बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि ईद कुर्बान से कबल मवेशी मंडियों में मेले का समा। शहरी अच्छे और सस्ते जानवर की तलाश में मगन है। मंडी में एक से बढ़कर एक जानवर तो मौजूद है, लेकिन कीमतें आसमान से बातें करने लगी। छोटे जानवर की कीमत 1 से 5 लाख जबकि बड़े जानवर की कीमत 4 से 35 लाख रुपए तक जा पहुंची। मजीद मंडी में क्या सूरत हाल है, जान लेते हैं अपनी नुमाइंदा सामिया सई से। जी सामिया, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मनावा की मवेशी मंडी में मौजूद हूँ। ईद उल अज़हा की आमद है। हम ओवरऑल सूरत हाल का जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं, क्योंकि यहाँ पर व्यापारियों को डेरे जमाए हुए तकरीबन एक हफ़्ते से ज़ायद का टाइम हो गया है कि ये व्यापारी यहाँ पर आए। हम इनसे जानते हैं, जब ये आए थे इन्होंने फॉर्म कायम किए थे, कितने जानवर लेकर आए थे और अब जो है क्या सूरत है, मुझे बताएँ। जब आप यहाँ पर आए थे कितने जानवर लेके आए थे, अब तक कितने बेच? 55 जानवर लेकर आए। 55 आए थे, और अब कितने रह गए हैं, कितने बेच? अब 35 रह गए। 35 रह गए। क्या देखते हैं पिछले साल की निस्बत इस साल क्या सूरत हाल है? लोग ज़्यादा खरीद नहीं खरीद रहे लोग। कमी आई है? हाँ जी, कमी आई है। आप मुझे बताइएगा, आप अपने फॉर्म पे कितने जानवर लेके आए थे और कितने फरोख्त कर चुके हैं? हाँ, 50 लेकर आए से 20 फरोख्त कर चुके हैं। क्या सूरत हाल देख रहे हैं पिछले साल की निस्बत इस साल में क्या फ़र्क है? फ़र्क ही फ़र्क नज़र आ रहा है। अभी तक तो कुछ भी नहीं है, लोग पूछ नहीं रहे। जो 4 लाख बताते हैं वो 2 लाख 170 बताते हैं। ठीक है, मतलब कि ख़रीदारों में सुस्त रवि का शिकार है ये मंडी इस वक्त। हमारे साथ ख़रीदार भी मौजूद है। मुझे बताइएगा, आप काफ़ी देर से देख रही हैं, पहले मुझे बताइएगा जानवर पसंद आया कोई? जानवर बस इसी तरह ही है कि रेट की कोई समझ नहीं आ रही। पिछले साल की निस्बत इस साल में कुछ ज़्यादा जो है वो रेट ज़्यादा है इस दफ़ा, कि जो जानवर जो है वो 160 170 तक का होना चाहिए था, उसकी कीमत 3.5 लाख 4 लाख 2.5 लाख बताते हैं। बिल्कुल ऐसे ही हम देखते हैं कि सुन्नत इब्राहिमी तो अदा करनी है, लेकिन इस बार कुछ रेट्स बहुत ज़्यादा है। व्यापारियों के गिले शिकवे अपनी जगह हैं, ख़रीदारों के गिले शिकवे अपनी जगह हैं, और मंडी की ओवरऑल सूरत हाल जो सेल एंड परचेज़ की थी वो हमने थोड़ी बहुत जानने की कोशिश की यहाँ के व्यापारियों से। तो उनका यही कहना है कि मंडी में जो सेल परचेज़ का मामला है वो काफ़ी जो है सुस्त रवि का शिकार है। अब देखते हैं कि आइंदा आने वाले जो आखिरी दिन है उनमें हम देखेंगे कि थोड़ी सी तेज़ी ज़रूर आएगी। जी ठीक है सामिया, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़े, आपको बताते चलें कि ईद करीब आते ही जानवरों की कीमतें आसमान पर पहुंच गई हैं। शाहपुर कांचरा मवेशी मंडी में खरीदारों और व्यापारियों में तकरार, शहरियों के महंगाई के शिकवे। मज़ीद क्या सूरत हाल है, आइए जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे मुबीन हैदर से, जो कि इस वक्त मवेशी मंडी में मौजूद है। जी मुबीन, बताइएगा। बिल्कुल, हम शाहपुर कांजरा मंडी के अंदर मौजूद हैं और ईद के करीब आते आते जो है शहरियों का रश भी जो है मंडियों के अंदर बढ़ता जा रहा है। खरीदो फरोख्त का सिलसिला जारी है, भावों का सिलसिला अरूज पे है। हमारे साथ एक फैमिली मौजूद है जिन्होंने एक बड़ा खूबसूरत बैल, लेकिन मैं कैमरा शहबाज खान आपको दिखा सके तो ये वो खूबसूरत बैल जो कि उन्होंने ख़रीदा है। अब इनसे जानते हैं क्या सूरत हाल है। सर, आपने ये बड़ा खूबसूरत बैल ख़रीदा है, इसके बारे में बताइएगा कि आपने ये कितने में ख़रीदा है, क्या सूरत हाल, मंडी की क्या कंडीशन चल रही है अभी? अब एक जानवर है जिसकी आप कहें मालियत तकरीबन है कोई 4-5 लाख है, 3 लाख 3.5 लाख, उसका 10-10 लाख मांग रहे हैं। तो इस बात से ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि इस तरह नहीं होना चाहिए। मुनासिब से पैसे मांगे, ना अपना टाइम ज़ाया करें ना हमारा टाइम ज़ाया करें। सर, आपने जानवर कितने का ख़रीदा ये वाला मंडी से? ये हमने जनाब उसने मांगा था 9 लाख रुपया, और समझ लें कि हम छीन के लाएँ उसे ज़बरदस्ती, तो ये बना है 6.25 का। यानी कि मंडी कंडीशन तेज़ है, मंडी तेज़ चल रही है फ़िलहाल अभी, लेकिन किस्मत आप समझ रहे जितना अल्लाह ताला की तौफीक से होता है आपका, आप लेते ही लेते हो। फिर इसमें कोई चक्कर नहीं है कि जी मंडी ऊपर जा रही है नीचे जा रही है, जो लेना है वो लेना ही लेना आपने। बिल्कुल, आपने सुन का कहना है कि मंडी तेज़ है, लेकिन शहरियों की मजबूरी है कि उन्हें जानवर ख़रीदना ही ख़रीदना है। तो देखना ये है कि मज़ीद जो है अब ईद के अंदर मज़ीद कम दिन रहते जा रहे हैं, तो क्या सूरत हाल बनेगी मंडी की। भाव तो बना के शहरी जो है जानवर खरीदने का सिलसिला जारी है। देखना ये कि क्या सूरत हाल बनेगी और किस तरह शहरी ईद तक अपने मनपसंद जानवरों को खरीद के अपने घरों को लेकर जाएंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। वफाकी हुकूमत ने ईद उल अज़हा की छुट्टियों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। मुल्क भर में 6 से 9 जून तक आम तातीलात होंगी। पंजाब हुकूमत ने भी ईद उल अज़हा पर तातीलात का ऐलान कर दिया है। पंजाब में 6 से 9 जून तक ईद उल अज़हा की छुट्टियां होंगी। चीफ सेक्रेटरी पंजाब की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। सेक्शन ऑफिसर वेलफेयर 1 आदिल उमर की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान से अमन कमेटी उलमा कराम के वफ़द की मुलाकात। ईद उल अज़हा और मुहर्रम हराम के दौरान सिक्योरिटी समेत मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। डीआईजी ऑपरेशन का कहना था कि शहर में अमन व अमान बरकरार रखने में उलमा कराम कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। मज़ीद जान लेते हैं मुजाहिद लतीफ़ से। जी मुजाहिद, बताएगा मुलाकात में किन अमूर पर तबादला ख्याल किया गया? आज बिल्कुल डीआईजी ऑपरेशन का उलमा कराम के वक्त से मुलाकात हुई है। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान से अमन कमेटी उलमा कराम वक्त की मुलाकात हुई। ईद उल अज़हा और मुहर्रम हराम सिक्योरिटी समेत मुख्तलिफ अमूर पर तफसीली गुफ्तगू हुई।
DIG ऑपरेशन ने कुर्बानी की खाले अतिया के हवाले से कवानीन पर भी गुफ्तगू की। उलमा कराम को महकमा दाखिला की जारी करदा कालदम तंजीमों की फहरिस्त बारे भी आगाह किया गया। उलमा कराम ने ईद उल अज़हा सिक्योरिटी बारे अपनी तजावीज़ पेश की। DIG ऑपरेशन ने उलमा कराम की तजावीज़ के हवाले से मुतलका अफसरान को अहकामात भी जारी किए। शहर में अमन मान बरकरार रखने में उलमा कराम कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं। इस मुलाकात के मौके पर DIG ऑपरेशन फैसल कामरान का कहना था, उनका ये भी कहना था कि मुश्तरका लाहे अमल के जरिए बड़े चैलेंजेस से भी निपटा जा सकता है। और उलमा कराम ने अमन मान बरकरार रखने के लिए पुलिस के साथ मुश्तरका कोशिशों का अदा किया है। मुख्तलिफ मसालिक के उलमा कराम ने मुलाकात में शरीक हुए। मौलाना असद उबैद, मोहम्मद नसीर खरार, अजीजुर रहमान, बाबर फारूक रहीमी शामिल हैं। मुलाकात में राना नसरुल्लाह, शकीलुर रहमान भी शरीक हुए। जी ठीक है मुजाहिद लतीफ़, बहुत शुक्रिया आपका। चेयरमैन काबीना कमेटी बराए अमन व अमान ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने कहा है कि पंजाब में कालादम तंजीमों पर कुर्बानी की खालें इकट्ठी करने पर मुकम्मल पाबंदी है। किसी कालादम तंजीम को कुर्बानी की खालों के लिए बैनर्स और बोर्ड्स लगाने की इजाज़त नहीं होगी। हसन रजा की रिपोर्ट देखिए। महकमा दाखिला में SCCLO का 29वां इजलास। चेयरमैन काबीना कमेटी बराए अमन व अमान ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने इजलास की सदारत की। इजलास में सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर खान और एडवोकेट जनरल पंजाब अमजद परवेज की शिरकत। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। इजलास के दौरान ईद उल अज़हा के तनाजुर में सुबह भर के अमन व अमान की सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। सेक्रेटरी दाखिला पंजाब नूरुल अमीन मेंगल और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने ब्रीफिंग दी। ईद उल अज़हा पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात को यकीनी बनाने की हिदायत। काबीना कमेटी ने मियांवाली में रेंजर्स की तैनाती में भी तोसी कर दी। ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने कहा कि पंजाब में कालादम तंजीमों पर कुर्बानी की खालें इकट्ठी करने पर मुकम्मल पाबंदी है। तमाम अजला में ईद उल अज़हा के हवाले से डिस्ट्रिक्ट इंटेलिजेंस कमेटी के इजलास मुनाकिद हुए। किसी कालादम तंजीम को कुर्बानी की खालों के लिए बैनर्स और बोर्ड्स लगाने की इजाजत नहीं होगी। पंजाब भर से कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, RPOs और DPOs ने वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत की। और शहरी कालादम तंजीमों और उनके ज़िली इदारों को कुर्बानी की खालें हरगिज़ ना दें। महकमा दाखिला पंजाब ने हिदायत जारी कर दी। कुर्बानी की खालें सिर्फ पंजाब चैरिटी कमीशन से रजिस्टर्ड इदारों को दें। शहरी यकीनी बनाएं कि उनकी इमदाद दहशतगर्दों के बजाय सही हकदार तक पहुँच रही है। तर्जुमान महकमा दाखिला के मुताबिक इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत कालादम तंजीमों की हर किस्म की मामलत जुर्म है। दहशतगर्दी और रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस कालादम तंजीमों की इमदाद करने वाले कानून के शिकंजे में आएंगे। मुतल्लिका डिप्टी कमिश्नर्स मदारिस और खैराती तंजीमों को कुर्बानी की खालें इकट्ठी करने का इजाज़त नामा देते हैं। शहरी यकीनी बनाएं कि जिसे कुर्बानी की खाल दे रहे हैं उनके पास चैरिटी कमीशन या डिप्टी कमिश्नर का सर्टिफिकेट मौजूद है। पंजाब चैरिटी कमीशन और नेक्टा की वेबसाइट पर तमाम कालादम तंजीमों की तफसीलात दी गई हैं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब का ईद उल अज़हा के मौका पर सफाई के बेहतरीन इंतजामात का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर्स को जानवरों की आलाइशें फौरी तौर पर उठाने के लिए खसूसी इक़दामात की हिदायत भी कर दी गई। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान की ज़ेर सदारत कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स का वीडियो लिंक इजलास हुआ। चीफ सेक्रेटरी का कहना था कि ईद के मौका पर सफाई से मुतालिक शिकायत की सूरत में रिस्पॉन्स टाइम कम से कम हो। शहरियों की सहूलत के लिए तमाम अजला में मवेशी मंडियाँ कायम की गई हैं। इंतज़ामिया ईद से कबल गैर कानूनी सेल पॉइंट्स के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रखें। सड़कों और गैर कानूनी सेल पॉइंट्स पर जानवर फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाएँ। लेस्को का ईद प्लान ईद उल अज़हा के मौका पर लोड शेडिंग न करने का ऐलान कर दिया। CEO लेस्को ने बिजली की बिला तातुल फराहमी की हिदायत कर दी। तफसीलात फहद अमीन की रिपोर्ट में देखिए। ईद कुर्बान पर लेस्को रीजन में लोड शेडिंग न करने का फैसला। CEO लेस्को इंजीनियर मोहम्मद रमजान बट की हिदायत पर लेस्को टीम की जानिब से तमाम इंतजामात मुकम्मल। मुतल्लिका हुकाम को ईद के दिनों में स्टाफ की मौजूदगी यकीनी बनाने की हिदायत। ईद के दिनों में लाइन स्टाफ और शिकायत सेंटर्स में अमला मौजूद रहेगा। CEO लेस्को का कहना है कि तमाम स्टोर्स में भी स्टाफ की मौजूदगी यकीनी बनाई गई है। इजाफी ट्रांसफार्मर्स ट्रॉलीज का भी बंदोबस्त किया जा चुका है। लेस्को चीफ का कहना है कि ईद के मौके पर मौसमियाती पेश गोई को भी मद्देनजर रखा जाता है। हीट वेव की सूरत में भी स्टाफ स्टैंड बाय होगा। ईद के मौके पर 4 चीफ इंजीनियर्स की ड्यूटियां लगा दी गई हैं। चीफ इंजीनियर TS डिजाइन निसार सरवर जुमे के रोज फराइज सर अंजाम देंगे। चीफ इंजीनियर TNG इमरान महमूद हफ्ते के रोज ड्यूटी देंगे। चीफ इंजीनियर PND फैसल जकरिया इतवार के रोज फराइज सर अंजाम देंगे। इसी तरह चीफ इंजीनियर ऑपरेशंस नदीम मलिक सोमवार को ड्यूटी बजा लाएंगे। फहद अमीन, लाहौर न्यूज। ईद उल अज़हा के अयाम में वासा का पानी की फराहमी के औकात कार बढ़ाने का फैसला। ईद के तीनों रोज़ 12 से 14 घंटे तक पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। ज़ैनुल आबदीन की रिपोर्ट देखिए।
عید الاضحیٰ پر واسا کا پانی کی فراہمی کے اوقات کار بڑھانے کا فیصلہ۔ عید الاضحیٰ پر ٹیوب ویل چلانے کے اوقات کار میں 3 سے 4 گھنٹے تک اضافہ کیا جائے گا۔ عید کے پہلے روز 3 دورانیوں میں صارفین تک پانی پہنچایا جائے گا۔ عید کے پہلے دن کا دورانیہ صبح 4 بجے سے دوپہر 12 بجے تک ہوگا۔ دوسرا دورانیہ دوپہر 2 بجے سے دوپہر 4 بجے تک رہے گا۔ تیسرا اور آخری دورانیہ شام 5 بجے سے رات 9 بجے تک ہوگا۔ عید کے دوسرے روز سے ٹیوب ویل چلانے کے اوقات کار میں کمی ہوگی۔ پہلا دورانیہ صبح 4 بجے سے صبح 10:30 بجے تک ہوگا۔ دوسرے دورانیے میں دوپہر 2 بجے سے دوپہر 4 بجے تک پانی فراہم کیا جائے گا۔ تیسرا دورانیہ شام 5 بجے سے رات 9 بجے تک ہوگا۔ عید الاضحیٰ کے بعد پانی کے اوقات کار میں دوبارہ کمی کر دی جائے گی۔ عید کے بعد پہلا دورانیہ صبح 5 بجے سے صبح 9 بجے تک ہوگا۔ دوسرا دورانیہ دوپہر 12 بجے سے 2 بجے تک ہوگا۔ تیسرا دورانیہ شام 5 بجے سے رات 9 بجے تک ہوگا۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کا کہنا ہے کہ تمام ڈائریکٹرز عیدگاہوں اور مساجد کے ملحقہ علاقوں کا مکمل سروے کروائیں۔ کھلے یا ٹوٹے مین ہول اور پانی کے اوور فلو جیسی شکایات کا فوری ازالہ کیا جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ زین العابدین، لاہور نیوز۔ تعلیمی میدان سے خبر شامل کریں تو آپ کو بتائیں کہ پبلک سروس کمیشن کے تحت مختلف اسامیوں کے تحریری امتحانات مکمل۔ پنجاب بھر میں ہونے والے 2 روزہ تحریری امتحانات میں 40,300 امیدواروں نے حصہ لیا۔ محکمہ بلدیات میں لیٹیگیشن آفیسر کے لیے 739 امیدواروں نے تحریری امتحان میں حصہ لیا۔ محکمہ انفارمیشن میں لا آفیسر کی تقرری کے لیے 72 امیدوار تحریری امتحان میں شامل تھے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر فشریز کی 12 اسامیوں کے لیے 5,681 امیدواروں نے تحریری امتحان میں حصہ لیا۔ محکمہ بلدیات میں بلڈنگ انسپکٹر کی 63 اسامیوں کے لیے 2,418 امیدوار شریک ہوئے۔ محکمہ بلدیات میں اکاؤنٹنٹ کی 35 اسامیوں کے لیے 1,714 امیدواروں نے امتحان دیا۔ ممبران پنجاب پبلک سروس کمیشن عصمت طاہرہ، محمد عرفان تارڑ، زاہد حسین اور دیگر نے مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کیا۔ پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ میڈیا اینڈ ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن کے زیر اہتمام ذہنی صحت کے موضوع پر آگاہی مہم کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء طالبات نے مہم میں نہ صرف بھرپور حصہ لیا بلکہ مختلف تخلیقی سرگرمیوں کے ذریعے ذہنی صحت کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ مہم کا مقصد نوجوان بالخصوص یونیورسٹی کے طلباء میں ذہنی دباؤ، ڈپریشن اور جذباتی مسائل کے حوالے سے آگاہی فراہم کرنا تھا۔ مہم میں مدد لینا کمزوری نہیں بلکہ ہمت کی علامت ہے جیسے مثبت پیغامات کو عام کیا گیا۔ طلباء نے پوسٹر کمپین، پینٹنگز، ویڈیوز، انٹرویوز کے ذریعے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ شعبہ کی سربراہ ڈاکٹر عائشہ اشفاق نے مہم میں خصوصی شرکت کی اور طلباء کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ ذہنی صحت ایک ایسا موضوع ہے جس پر کھل کر بات کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ، چیف سیکرٹری اور آئی جی کے دفاتر میں فوکل پرسنز کا تقرر۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ اوورسیز پاکستانی وطن عزیز کا سرمایہ ہیں۔ تفصیلات کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز سے ایم ڈی اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن افضال بھٹی کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ کا اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ، چیف سیکرٹری اور آئی جی کے دفاتر میں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے فوکل پرسنز کا تقرر۔ فوکل پرسنز بیرون ملک مقیم بھائیوں کے مسائل حل کروانے میں کردار ادا کریں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی وطن عزیز کا سرمایہ ہیں۔ حکومت اوورسیز پاکستانیز کے مسائل حل کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ ملاقات میں اوورسیز پاکستانی کمیشن پنجاب کو فعال بنانے کے لیے اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ افضال بھٹی نے او پی ایس ہاؤسنگ سوسائٹی اور سکول کے معاملات سے بھی آگاہ کیا۔ ایم ڈی اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن نے آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو مبارکباد بھی دی۔ ان کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیز پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ حسن رضا، لاہور نیوز۔ وزیر اطلاعات و ثقافت اسمہ بخاری کہتی ہیں سمبھڑیال الیکشن میں گالی گلوچ اور تقریب کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو گئی۔ پی ٹی آئی کے لوگ سمبھڑیال الیکشن میں جہاں بھی گئے گھڑی چور کے نعرے لگے۔ عوام نے وزیر اعلیٰ مریم نواز کی خدمت کی سیاست کو ووٹ دیا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ڈائریکٹوریٹ جنرل پبلک ریلیشنز میں پریس کانفرنس کے دوران وزیر اطلاعات و ثقافت اسمہ بخاری بولی کہ سمبھڑیال الیکشن میں نون لیگ کی جیت پر پاکستان کے عوام کو مبارکباد۔ سب کو فارم 45 اور 47 دیے گئے۔ عوام نے گالی گلوچ کے نظریے اور تخریبی سیاست کو فارغ کیا اور الیکشن میں مریم نواز کی خدمت کو ووٹ دیا۔ اس ملک کے اندر جو ایک فتنہ فساد، گالی گلوچ، بدتمیزی اور جو ایک فساد کا نیریٹو تھا، اس کو پہلے جو تخریبی سیاست ہے اس کے ذریعے جو اس کے اندر پارٹیسپیٹ نہ کر کے اس کو فارغ کیا گیا، اور اس کے بعد الیکشنز جو ہیں اس کے اندر بھی مریم نواز صاحبہ کی جو ایک خدمت کی سیاست ہے
اس کو لوگوں نے ووٹ دیا اور اس کو اپریشیٹ کیا. ازما بخاری کا کہنا تھا فتنہ پارٹی کے سلمان اکرم راجہ نے اس الیکشن کو ٹیسٹ کیس قرار دیا تو اس ٹیسٹ میں نون لیگ کی لیڈ 38,000 سے اوپر گئی. پی ٹی آئی کے لوگ سمبڑیال الیکشن میں جہاں بھی گئے وہاں گھڑی چور کے نعرے لگے. پیپلز پارٹی کو 6,000 سے زائد ووٹ لینے پر مبارکباد. حسن مرتضیٰ نے بڑی محنت کی. انہوں نے یہ بھی کہا سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی اور باقی ان کے حواریوں نے کہ جی یہ ٹیسٹ کیس تھا اور اسی ٹیسٹ کیس میں انہوں نے ثابت کیا کہ جو لیڈ 10,000 تھی وہ لیڈ 38,000 سے جو ہے وہ اوپر گئی. وزیر اطلاعات پنجاب کا کہنا تھا کہ مانس الہی جیسے انسان پر بات نہیں کرنا چاہتی. ان کی جماعت کو سیاسی جماعت کہنا بھی باعث شرم ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے رشین فیڈریشن کے اعزازی کونسل جنرل حبیب احمد کی ملاقات میں رشین فیڈریشن لاہور کے اعزازی کونسلیٹ کے سی ای او ڈاکٹر محمد اشرف نظامی بھی موجود تھے. گورنر پنجاب نے اعزازی کونسل جنرل کی خدمات کو سراہا. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کا کہنا تھا کہ پاکستان روس کے ساتھ معاشی، ثقافتی، تعلیمی سمیت مختلف شعبوں کو فروغ دینے میں دلچسپی رکھتا ہے. پاکستان اور روس کے درمیان اقتصادی تعلقات بہتری کی طرف گامزن ہے اور عوامی سطح پر روابط بڑھانے کی ضرورت ہے. پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور ہمسایہ ممالک سے اچھے تعلقات چاہتا ہے. تو دوسری طرف آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر صحت اور چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے امن و امان خواجہ سلمان رفیق سے محکمہ داخلہ میں علماء کرام نے ملاقات کی. ملاقات میں حکومت اور افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا گیا. ملاقات میں سیکرٹری داخلہ پنجاب نور الامین مینگل، اسپیشل سیکرٹری داخلہ فضل الرحمان، ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ جنرل سیکرٹری مسلم لیگ، علماء اور مشائخ لاہور مولانا امجد، میاں طارق اور دیگر متعلقہ افسران موجود تھے. علماء کرام میں تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان سے ڈاکٹر مفتی محمد یونس رضوی، مولانا محمد طاہر شہزاد، مولانا عمران الحسن فاروقی سمیت دیگر شامل تھے. علماء کرام میں وفاق المدارس السلفیہ سے پروفیسر محمد یاسین ظفر، پروفیسر عبدالستار حامد اور ڈاکٹر عبدالغفور راشد نے بھی صوبائی وزیر سے ملاقات کی. خواجہ سلمان رفیق کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے ویژن کے مطابق صوبہ بھر میں امن و امان کو یقینی بنا رہے ہیں. مرکزی صدر کسان اتحاد خالد کھوکر کا کہنا ہے کہ بجٹ میں زرعی مداخل پر ٹیکس لگایا گیا تو زراعت کا جنازہ نکل جائے گا. امدادی قیمت نہیں دے سکتے تو فصلوں کے اخراجات کم کریں. رپورٹ کر رہے ہیں عبدالقادر. لاہور پریس کلب میں مرکزی صدر کسان اتحاد خالد کھوکر کی پریس کانفرنس. وہ کہتے ہیں پاکستان میں زراعت تباہی کے دہانے پر اور کاشتکار مشکلات کا شکار ہے. بجٹ میں زرعی آمدن پر ٹیکس بڑھایا گیا تو ملک میں زراعت کا جنازہ نکل جائے گا. امدادی قیمت نہیں دے سکتے تو فصلوں کے اخراجات کم کریں. پاکستان میں زراعت نہ ہونے کے برابر ہے. آج پاکستانی کاشتکار جس تکلیف سے گزر رہا ہے اس تکلیف کی شدت بھی میں آپ تک نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ اس کی کاسٹ آف پروڈکشن تھی 3400 روپے فی من، جس میں منافع شامل نہیں ہے. اس کو ملا ریٹ 1900، 2000، 2100. مرکزی صدر کسان اتحاد خالد کھوکر نے مزید کہا کہ مکئی کا ریٹ 3500 روپے تھا، نئی فصل منڈی میں آتے ہی 2000 روپے من ہو گیا. بھارت میں کاٹن کا ریٹ ایڈوانس دیا جا رہا ہے لیکن ہم پر ٹیکسز اور ڈیوٹیز لگائی جا رہی ہیں. وزیر زراعت عوام کو بتائیں کہ گندم کی پیداواری لاگت اور مارکیٹ ریٹ کیا ہے. آج مکی کا کاشتکار رو رہا ہے، اس وقت اس کو بھی نیند نہیں آ رہی کہ اس کی کاسٹ آف پروڈکشن بھی اس کو نہیں مل رہی. یعنی آج اس کا ریٹ آج سے 10 دن پہلے تھا 3500-3600 روپے ریٹ. جو ہی مکی آئی ہے یعنی بائی ڈیزائن یہ کیا جا رہا ہے کہ اس کا ریٹ آ گیا 2000 روپے کے اوپر. انڈین کاشتکار کو، دشمن ملک کے کاشتکار کو 2025-26 کا ریٹ دے دیا گیا ہے. اس کو ہماری کاسٹ آف پروڈکشن منسٹر وزیر زراعت آ کے بتائی نہ میڈیا کو. صدر کسان اتحاد نے واضح کیا کہ اگر حکومت نے زرعی مداخل پر GST نافذ کیا گیا تو کسان سڑکوں پر نکلنے پر مجبور ہوں گے. کیمرہ مین محمد عرفان کے ساتھ عبدالقادر، لاہور نیوز. تو دوسری جانب سبز مسالہ جات کی سرکاری نرخوں کے برعکس فروخت عید الاضحیٰ قریب آنے کا پتہ دینے لگی. مہنگائی کے حوالے سے صارفین کے گلے شکوے بے اثر ہونے لگے. انتظامیہ کا دعویٰ ہے کہ گرہ فروشی کے خلاف مسلسل کارروائیوں کے باعث صورتحال بہتر ہے. سہیل کیسر کی رپورٹ دیکھیے. جیسے عید الفطر پر بیکری آئٹمز اور دیگر اشیاء کے نرخوں میں اضافہ ایک روایت بن چکا ہے، ویسے ہی عید الاضحیٰ پر سبز مسالہ جات کے نرخوں میں بھی جیسے کسی خودکار نظام کے تحت اضافہ ہو جاتا ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق پیاز کے نرخ 40 روپے فی کلو مقرر ہیں، لیکن یہ 60 روپے کلو میں دستیاب ہیں. لہسن تھائی 260 روپے کی بجائے پرچون مارکیٹ میں 380 روپے فی کلو تک مل رہا ہے. ادرک 605 روپے کی بجائے 800 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہا ہے. جیسے ہی کوئی عید یا تہوار آتا ہے اور اسپیشلی اس بڑی عید پہ پیاز، ٹماٹر، مرچیں، ادرک، لہسن، ان کی پرائسز جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی اوپر چلی جاتی ہیں.
और ये मसनूई ऊपर जाती हैं, ये मतलब आप कहें कि गवर्नमेंट की तरफ से ऊपर जा रही हैं तो शायद उन्हें इल्म भी ना हो, लेकिन हर बंदा अपनी उसमें लगा हुआ है। रेगुलर दिनों में कीमतें ठीक रहेंगी, आम दिनों में जैसे कोई दिन दिहाड़ आएगा ऐसी चीज़ें महंगी हो जाएंगी। दिन दिहाड़ में तो हर चीज़ सस्ती होनी चाहिए, माड़ा से माड़ा बंदा भी खाए तो कैसे खाएगा। सब्ज मिर्च के निर्ख 90 की बजाय 150 रुपए फी किलो तक वसूल किए जा रहे हैं। कुछ ऐसी ही सूरत हाल सब्जियों और फलों के हवाले से भी नजर आती है। ये सूरत हाल सारिफीन के गुस्से को जैसे महमीज लगा रही है, लेकिन दूसरी तरफ हुक्काम के मुताबिक गरां फरोशी के खिलाफ मुस्तकिल बुनियादों पर जारी मुहिम के बहुत अच्छे नताइज बरामद हुए हैं और सूरत हाल काफी बेहतर है। ये जो नोटिफाइड रेट्स हम निकालते हैं फ्रूट एंड वेजिटेबल्स का, ये मंडी में सुबह प्रॉपर मार्जिन रख के, प्रॉफिट रख के जो हमारे रिटेलर्स हैं उसके साथ निकाला जाता है। जहाँ पे ये ओवर चार्जिंग होती है, ये वायलेशन हैं, और जब हम विज़िट करते हैं मोर देन 20% हमारे वायलेटर्स मिलते हैं। जब हम जाते हैं तो वो लोग ज़्यादा चार्ज कर रहे होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली हमारे PCMs FIR भी देते हैं, जुर्माने भी करते हैं, सीलिंग भी हम करते हैं शॉप्स की। सूरत हाल में बेहतरी का ये दावा किसी हद तक मबनी बर हकीकत तो है, लेकिन बेहतरी की गुंजाइश बहरहाल मौजूद है। हमारे यहाँ ईदैन पर मौके की मुनासबत से मुख्तलिफ अशिया के निर्खों में इजाफा हो जाना कोई अचंभे की बात नहीं है, और ये सूरत हाल किसी हद तक इस ईद उल अज़हा पर भी नज़र आ रही है। लेकिन ये अमर खुशगवार हैरत का बाइस भी बन रहा है कि सूरत हाल बहरहाल गुज़श्ता साल की निस्बत बेहतर दिखाई देती है। कैमरामैन बिलाल अहमद के साथ सुहेल कैसर, लाहौर न्यूज़। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।